हज़रात गिरामी कदर, हर किस्म की हम्द व सना, किबरियाई, असमत, बुजुर्गी, बरतरी और बढ़ाई अल्लाह अहकमुल हाकिमीन अहसनुल खालिकीन के लिए, जो इस पूरी कायनात का फ़कत अकेला दाता, हाजत रवा, मुश्किल कशा, बिगड़ी बनाने वाला, औलाद देने वाला, रिज़्क़ अता करने वाला है। अनगिनत और लातदाद दरूद व सलाम हूँ हबीब किबरिया अहमद मुज्तबा सय्यदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस व मुक़द्दस पर। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक सवाल का जवाब देना चाहता हूँ कि मैं अमूमन मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के पैरोकारों को, उसके मानने वालों को उम्मत-ए मिर्ज़ाइया के लक़ब से क्यों पुकारता हूँ। जब मैं उम्मत-ए मिर्ज़ाइया लिखता और कहता हूँ, कादियानी तो खफा होते ही हैं, मेरे मुसलमान भाई भी मुझसे नाराज़ होते हैं कि जनाब आप इन्हें उम्मत-ए मिर्ज़ाइया क्यों कहते हो, इन्हें मुर्तद टोला क्यों नहीं करार देते। ये तो एक मुर्तद टोला है, जिंदीक हैं, इनको आप उम्मत के लफ्ज़ इनके लिए क्यों इस्तेमाल करते हो। आज मैं इंशाअल्लाह रहमान इस सवाल का जवाब दूंगा। पहली बात तो ये ज़हन नशीन कर लीजिए कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और उसके पैरोकार का दीन इस्लाम और उम्मत मुसलमा के साथ किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक, कोई नाता, कोई रिश्ता नहीं है। खा वो अपने आप को उम्मत मुसलमा से जोड़ने की नाकाम कोशिश करते हैं, लेकिन उनका इस्लाम के साथ दूर का भी वास्ता नहीं है। यही वजह है कि जब हम उन्हें उम्मत मिर्ज़ाइया कहेंगे तो उम्मत मुसलमा से उनका रिश्ता, उनका नाता बिल्कुल टूट जाएगा। नाज़रीन, जब मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने 1891 में ये दावा किया कि ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम वफात पा चुके हैं और उनकी जगह पे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी बज़ाते खुद मसीह बन कर के आया है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा किया था कि क़यामत के करीब ईसा इब्न मरियम ज़रूर नाज़िल होंगे, तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी कहता है कि मैं ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम हूँ, मसीह हूँ, उस वादे के मुताबिक हूँ। यही वजह है कि अमूमन कादियानी हजरात मसीह मऊद का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। अब मैं आपके सामने बताना ये चाहता हूँ कि जब उसने ये दावा किया कि वो मसीह बन करके आया है, उस वक़्त उलमाए इस्लाम की तरफ से खुसूसन सैयद नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से ये एतराज़ उठाया गया कि भाई ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के नबी थे, क्या तुम अपने आप को जो उनका मसीह करार देते हो, क्या तुम भी नबुव्वत का दावा करते हो। जिसका जवाब देते हुए मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अपनी किताब तौज़ीह मराम में लिखता है, ये रूहानी खज़ाइन की जिल्द 3 है, इसके जो सफ़ा नंबर है, सफ़ा नंबर 59 है, 59 नंबर सफ़ा है, तौज़ीह मराम किताब है, उसका सफ़ा नंबर 17 है। ये देखिए, ये हाईलाइट की हुई तहरीर आपके सामने है, बिल्कुल वाज़ेह। इसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी लिखता है कि इस जगह अगर ये एतराज़ पेश किया जाए कि मसीह का मसीह भी नबी होना चाहिए क्योंकि मसीह नबी था, तो इसका अव्वल जवाब तो यही है कि आने वाले मसीह के लिए हमारे सैयद व मौला ने नबुव्वत शर्त नहीं ठहराई, बल्कि साफ तौर पर यही लिखा है कि वो एक मुसलमान होगा और आम मुसलमानों के मुवाफिक शरीयत फुरकानी का पाबंद होगा। ये तहरीर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की अज़ाला ओहान से तौज़ीह मराम से है, रूहानी खज़ाइन की जिल्द 3 है और उसका सफ़ा नंबर 59 यानी 59 सफ़ा है, जिसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने वाज़ेह तौर पे लिखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो आने वाले मसीह के लिए नबुव्वत शर्त नहीं ठहराई। हालांकि सही मुस्लिम के अंदर यह रवायत मौजूद है, हज़रत नवास बिन समान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गालिबन
جس کا یہ قادیانی حضرات عموماً حوالہ بھی پیش کرتے ہیں کہ 4 مرتبہ جو ہے نبی اللہ کہا گیا ہے آنے والے مسیح کو، حالانکہ اس حدیث میں عیسیٰ ابن مریم کا واضح نام علیہ السلام موجود ہے، لیکن وہاں پہ یہ نام نہیں لیں گے بلکہ مسیح موعود کہیں گے اور کہیں گے کہ ان کے لیے نبی اللہ کا لفظ بولا گیا ہے۔ ہم بھی تسلیم کرتے ہیں کہ اس حدیث میں 4 مرتبہ نبی اللہ کا لفظ آیا ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہوں گے، لیکن یہاں پر مرزا غلام احمد قادیانی واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے سید و مولا نے نبوت شرط نہیں ٹھہرائی آنے والے مسیح کے لیے، تو یہ الزام، یہ جھوٹا بہتان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی طرف مرزا غلام احمد قادیانی نے کیوں کر منسوب کیا؟ یہ انتہائی غلط اور گھٹیا بات تھی کہ ایک ایسی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جو بات میں نے نہیں کہی اگر کوئی شخص میری طرف منسوب کر کے وہ بات کرتا ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ تو کیا مرزا غلام احمد قادیانی یہ بات لکھ کر کے کہ ہمارے آنے والے مسیح کے لیے ہمارے سید و مولا نے نبوت شرط نہیں ٹھہرائی بلکہ صاف طور پر یہی لکھا ہے کہ وہ ایک مسلمان ہوگا اور عام مسلمانوں کے موافق شریعت فرقانی کا پابند ہوگا، تو کیا وہ اس حدیث کے مصداق نہیں ٹھہرتا کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرمایا کہ جو بات میں نے کہی میری طرف منسوب کرے گا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس میں 4 مرتبہ نبی اللہ کا لفظ آیا ہے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے لیے۔ ناظرین ذرا اس سے آگے چلیے، یہ مجموعہ اشتہارات ہے مرزا غلام احمد قادیانی کے، مجموعہ یہ 2 جلدوں والا ایڈیشن ہے جو نیا ایڈیشن شائع ہوا ہے، اس کی پہلی جلد ہے۔ پہلی جلد میں بھی مرزا غلام احمد قادیانی صفحہ نمبر 214 کے اوپر، یہ دیکھیے یہ تحریر ہائی لائٹ کی ہوئی ہے، صفحہ نمبر 214 کے اوپر واضح طور پہ لکھتا ہے کہ اے اخوان مومنین، اے برادران سکنائے دہلی و متوطنان اے سرزمین، بعد سلام مسنون و دعائے درویشانہ آپ سب صاحبوں پر واضح ہو کہ اس وقت یہ حقیر غریب الوطن چند ہفتے کے لیے آپ کے اس شہر میں مقیم ہے، اور اس عاجز نے سنا ہے کہ اس شہر کے بعض اکابر علماء میری نسبت یہ الزام مشہور کرتے ہیں کہ یہ شخص نبوت کا مدعی، ملائک کا منکر، بہشت و دوزخ کا انکاری، اور ایسا ہی وجود جبرائیل اور لیلۃ القدر اور معجزات اور معراج نبوی سے بکلی منکر ہے۔ لہذا میں اظہار للحق عام و خاص اور تمام بزرگوں کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ الزام سراسر افترا ہے۔ میں نہ نبوت کا مدعی ہوں، نہ معجزات اور ملائک اور لیلۃ القدر وغیرہ سے منکر، بلکہ میں ان تمام امور کا قائل ہوں جو اسلامی عقائد میں داخل ہیں، اور جیسا کہ اہل سنت جماعت کا عقیدہ ہے ان سب باتوں کو مانتا ہوں جو قرآن اور حدیث کی روح سے مسلم الثبوت ہیں، اور سیدنا و مولانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم المرسلین کے بعد کسی دوسرے مدعی نبوت اور رسالت کو کاذب اور کافر جانتا ہوں۔ میرا یقین ہے کہ وہی رسالت حضرت آدم صفی اللہ سے شروع ہوئی اور جناب رسول اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم ہو گئی۔ یہ دیکھیے، یہ 71 نمبر اشتہار ہے، 71 نمبر اشتہار ہے، روحانی یہ مجموعہ اشتہارات کی جلد اول ہے، اس کا صفحہ نمبر 214 ہے، 2 جلدوں والا ایڈیشن ہے۔ اسی سے آگے چلیے، یہ صفحہ نمبر اسی جلد کا 232 آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے، یہ دیکھیے، یہ ہائی لائٹ کی ہوئی تحریر ہے۔ اس میں مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے، اب میں مفصل و ذیل امور کا مسلمانوں کے سامنے صاف صاف اقرار اس خانہ خدا مسجد میں کرتا ہوں کہ میں جناب خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا قائل ہوں، اور جو شخص ختم نبوت کا منکر ہو اس کو بے دین اور دائرہ اسلام سے خارج سمجھتا ہوں۔ ایسا ہی میں ملائکہ اور معجزات اور لیلۃ القدر وغیرہ کا قائل ہوں،
اور یہ بھی اقرار کرتا ہوں کہ جو کچھ بدفہمی سے بعض کوتا فہم لوگوں نے سمجھ لیا ہے ان اوہام کے ازالہ کے لیے ان قریب ایک مستقل رسالہ تالیف کر کے شائع کروں گا۔ ناظرین، اس سے آگے چلیے، یہ مرزا غلام احمد قادیانی کے یہی مجموعہ اشتہارات ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا نمبر 257 اور 258 صفحہ نمبر ہے۔ اشتہار نمبر 81 81 نمبر اشتہار ہے، جس میں مرزا غلام احمد قادیانی واضح طور پہ لکھتا ہے کہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسولہ خاتم النبیین، اما بعد، تمام مسلمانوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ اس عاجز کے رسالہ فتح اسلام، توضیح مرام اور ازالہ اوہام میں جس قدر ایسے الفاظ موجود ہیں کہ محدث ایک معنی میں نبی ہوتا ہے، یا یہ کہ محدثیت جزوی نبوت ہے، یا یہ کہ محدثیت نبوت ناقصہ ہے، یہ تمام الفاظ حقیقی معنوں پر محمول نہیں ہیں، بلکہ صرف سادگی سے ان کے لغوی معنوں کی روح سے بیان کیے گئے ہیں، ورنہ حاشا وکلا مجھے نبوت حقیقی کا ہرگز دعویٰ نہیں ہے، بلکہ جیسا کہ میں کتاب ازالہ اوہام کے صفحہ 137 میں لکھ چکا ہوں، میرا اس بات پر ایمان ہے کہ ہمارے سید و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں۔ سو میں تمام مسلمان بھائیوں کی خدمت میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ ان لفظوں سے ناراض ہیں اور ان کے دلوں پر یہ الفاظ شاک ہیں تو وہ ان الفاظ کو ترمیم شدہ تصور فرما کر بجائے اس کے محدث کا لفظ میری طرف سے سمجھ لیں، کیونکہ کسی طرح مجھ کو مسلمانوں میں تفرقہ اور نفاق ڈالنا منظور نہیں ہے۔ جس حالت میں ابتدا سے میری نیت میں، جس کو اللہ جل شانہ خوب جانتا ہے، اس لفظ نبی سے مراد نبوت حقیقی نہیں ہے بلکہ صرف محدث مراد ہے۔ پھر آگے چل کے مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے صفحہ نمبر 258 پہ، یہ دیکھیے، یہ تحریر ہائی لائٹ کی ہوئی ہے، اس کے اوپر لکھتا ہے سو دوسرا پرایا یہ ہے کہ بجائے لفظ نبی کے محدث کا لفظ ہر ایک جگہ سمجھ لیں اور اس کو یعنی لفظ نبی کو کاٹا ہوا خیال فرما لیں۔ ناظرین، یہ مرزا غلام احمد قادیانی کا عقیدہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اسی چیز کی وضاحت مرزا غلام احمد قادیانی نے کی ہے اپنی روحانی خزائن کی جلد 5 ہے، آئینہ کمالات اسلام میں۔ مرزا غلام احمد قادیانی اپنی کتاب آئینہ کمالات اسلام میں یہ لکھتا ہے، صفحہ نمبر 339 ہے، 339 لکھتا ہے، ما سوا اس کے جو شخص ایک نبی مطبوع علیہ السلام کا متبع ہے اور اس کے فرمودہ پر اور کتاب اللہ پر اور ایمان لاتا ہے، اس کی آزمائش انبیاء کی آزمائش کی طرح کرنا ایک قسم کی ناسمجھی ہے، کیونکہ انبیاء اس لیے آتے ہیں کہ تا ایک دین سے دوسرے دین میں داخل کریں اور ایک قبلہ سے دوسرا قبلہ مقرر کرائیں اور بعض احکام کو منسوخ کریں اور بعض نئے احکام لاویں۔ یہ مرزا غلام احمد قادیانی نے انبیاء کے آنے کا مقصد بیان کیا ہے۔ کیا انبیاء کے آنے کا مقصد بیان کیا؟ کہتا ہے کہ انبیاء اس لیے آتے ہیں کہ تا ایک دین سے دوسرے دین میں داخل کریں۔ جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کو بعد میں اپنا نبی مان لیا تو دین اسلام سے ان کا ناطہ ٹوٹ گیا، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی نبیوں کے آنے کا مقصد یہ بیان کرتا ہے کہ انبیاء اس لیے آتے ہیں کہ تا ایک دین سے دوسرے دین میں داخل کریں، اور جب مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مان لیا گیا تو دین اسلام سے تعلق ختم ہو گیا، پھر دین مرزا غلام احمد قادیانی کا جو دین ہے اس میں داخل ہوئے اور ایک قبلہ سے وہ دوسرا قبلہ مقرر کرائیں اور بعض احکام کو منسوخ کریں اور بعض نئے احکام لاویں۔ یہ انبیاء کے آنے کا مقصد مرزا غلام احمد قادیانی نے بیان کیا ہے۔ پھر آگے چل کے اسی کتاب میں صفحہ نمبر 344 پر یہ دیکھیے، یہ صفحہ نمبر 344 ہے، آئینہ کمالات اسلام ہے، روحانی خزائن کی جلد 5 ہے،
उसमें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है कि और ये जो हदीसों में आया है कि दज्जाल अव्वल नबूवत का दावा करेगा फिर खुदाई का, अगर इसके ये मानी लिए जाएं कि चंद रोज नबूवत का दावा करके फिर खुदा बनने का दावा करेगा तो ये मानी सरी बातल हैं। नाज़रीन, पहली बात तो ये है कि आज तक मुझे ऐसी कोई सही सनद के साथ हदीस मुयस्सर नहीं मिली जिसमें यह लिखा हो कि जो दज्जाल है, जो क़यामत से पहले आएगा, जिसे ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे, उस दज्जाल के बारे में मुझे ये कहीं भी नहीं मिला किसी सही हदीस में कि वो नबूवत का भी दावा करेगा। अगर किसी के इल्म में हो तो वो जरूर मुझे इससे गाइड करे, इसके बारे में बताए। फिर आगे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है, जो शख्स नबूवत का दावा करेगा, इस दावा में जरूर है कि वो खुदा ताला की हस्ती का इकरार करे और नीज ये भी कहे कि खुदा ताला की तरफ से मेरे पर वही नाज़िल होती है, और नीज खलकुल्लाह को वो कलाम सुनावे जो उस पर खुदा ताला की तरफ से नाज़िल हुआ है, और एक उम्मत बनावे जो उसको नबी समझती है और उसकी किताब को किताबुल्लाह जानती है। यानी जो शख्स नबूवत का दावा करता है उसके लिए जरूरी है कि वो नंबर एक अल्लाह ताला की हस्ती का इकरार करे और ये भी कहे कि खुदा ताला की तरफ से उस पर वही नाज़िल होती है। ये दोनों चीजें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने अपनाई। और फिर आगे लिखता है, और नीज खलकुल्लाह यानी अल्लाह की मखलूक को वो कलाम सुनावे जो उस पर खुदा ताला की तरफ से नाज़िल हुआ है, और एक उम्मत बनावे जो उसको नबी समझती और उसकी किताब को किताबुल्लाह जानती हो। अब हम उम्मत मरज़ाइया से जिन्होंने भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को अपना नबी माना है, अपना नबी तस्लीम किया है, क्या ये कहने का हक नहीं रखते कि वो मिर्जा कादियानी की उम्मत है, उम्मत मरज़ाइया? उन्हें ना कहिए उम्मत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, ना कहें तो क्या कहें, क्योंकि उन्होंने नबी माना है और नबी का जो काम है कि वो एक उम्मत बनावे जो उसको नबी समझती है और उसकी किताब को किताबुल्लाह जानती है। ये मैं नहीं कहता, ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने अपनी किताब आईना कमालात इस्लाम रूहानी खजाइन जिल्द 5 के सफ़ा 344 पर लिखा हुआ है। नाज़रीन, इसके बाद आगे आइए, एक और किताब आपके सामने पेश करता हूं, रूहानी खजाइन की जिल्द 17 है, ये आपके सामने मौजूद है। नाज़रीन, ये रूहानी खजाइन की जिल्द 17 आप देख रहे हैं। इसका में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी आयत वलौ तकव्वल अलैना की तशरीह करते हुए लिखता है। आयत वलौ तकव्वल अलैना 40 के अंदर इसकी तशरीह करते हुए लिखता है, जब बाज़ लोगों ने इतराज किया कि इसने जो गलत इस्तेमाल लिया है आयत वलौ तकव्वल अलैना से कि जनाब वो ज़माना नबूवत तक जो भी नबूवत का दावा करने वाला है, अपना दावा नबूवत करने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी ज़माना नबूवत के मुवाफिक ज़माना पाता है तो वो सच्चा है, अगर ऐसा नहीं करता उसके दरमियान में हलाक हो जाता है तो वो झूठा है। ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने इन आयात से गलत इस्तेदलाल लिया। इस पर बाद लोगों ने इतराज उठाया कि ये आयत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नाज़िल हुई जो कि शरई नबी हैं, साहबे शरीयत हैं, तो क्या तुम साहबे शरीयत हो जो इस आयत से इस्तेदलाल करते हो? जिसका जवाब देते हुए मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने लिखा, ये देखिए तहरीर हाईलाइट छुटा है, सफ़ा नंबर 435 है, ये देखिए रूहानी खजाइन की जिल्द 17 है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखता है, ये भी तो समझो कि शरीयत क्या चीज है जिसने अपनी वही के जरिया से चंद अमर और नहीं बयान किए और अपनी उम्मत के लिए एक कानून मुकर्रर किया, वही साहबे शरीयत हो गया। बस इस तारीफ की रूह से भी हमारे मुखालिफ मुल्ज़म हैं, क्योंकि मेरी वही में अमर भी है और नहीं भी। नाज़रीन, यहां पर देखिए, जब ये एतराज उठाया गया तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने शरीयत की जो तारीफ की वो ये थी कि शरीयत क्या है कि जिसकी वही में अमर और नहीं बयान किए हूं। ये भी तो समझो कि शरीयत क्या चीज है, ये देखिए, ये भी तो समझो शरीयत क्या चीज है
जिसने अपनी वही के जरिया से चंद अमर और नहीं बयान किए और अपनी उम्मत के लिए, नबी की तारीफ है, और अपनी उम्मत के लिए एक कानून मुकर्रर किया, वही साहब शरीयत हो गया। और फिर आगे कहता है, बस इस तारीफ की रूह से भी हमारे मुखालिफ मुलजम है, क्योंकि मेरी वही में अमर भी है और नहीं भी। यानी यहां पर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने न सिर्फ अपने आप को साहब शरीयत करार दिया है शरीयत की तारीफ बयान करने के बाद, बल्कि अपनी उम्मत का भी तज़किरा कर दिया, अपने मानने वालों को उम्मत भी करार दे दिया है। तो नाज़रीन, अब अगर हम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के पैरोकारों को उम्मत मुसलमा से काट करके उम्मत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, उम्मत मिर्जाइया या उम्मत कादियानिया कहें, या उम्मत गुलाम अहमदिया या गलमदिया कहें, तो नाज़रीन कादियानी हजरात, ना तो आपको एतराज होना चाहिए और ना ही मेरे किसी मुसलमान भाई को एतराज होना चाहिए, क्योंकि कादियानियों का इस्लाम के साथ, उम्मत मुसलमा के साथ कोई तल्लुक नहीं। उन्होंने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी तस्लीम किया और उसकी उम्मत करार पाए।